पाकिस्तान से काफ़ी खबरें आ रही हैं, लेकिन उस पे ज़रा सा वेट करते हैं। मैं आपको थोड़ी सी बाहर का हाल और खबरें बता दूं यहाँ पे। मैं 13 तारीख को पाकिस्तान से आया था बाहर कुछ छुट्टियों पे। तो लंदन पहले मैं आया, और जब लंदन पे हम पहुंचे थे रात को, तो हीथ्रो के ऊपर पहली बारी एक अनप्रेसिडेंटेड सीन था हीथ्रो एयरपोर्ट के ऊपर। और वो ये था कि बस एक लंबी लाइन थी और बताया जा रहा था कि जी अब आप खड़े हो जाएं और अब आप वेट करें, ना इधर हो तो ना इधर हो, ना आगे जाएं ना पीछे जाएं। और काफी मुश्किल में थे वहां पे लोग, क्योंकि आप जब इतनी लंबी आपने फ्लाइट्स की होती हैं 8-8 घंटे की, यानी पहले आप लाहौर से आपने दुबई की हो, और दुबई से फिर आप ब्रेक लेने के बाद 7-8 घंटे की फ्लाइट आपकी यूके की हो, और फिर आप आके खड़े हुए आप यानी उस तरह आप जहाज के अंदर फटीक फैक्टर तो होता है बहुत ज्यादा, और अब आप खड़े हुए हैं, पता ही नहीं चल रहा। फिर बड़ी मुश्किल से रेंगना शुरू हुए, फिर रेंग के रुक गए, फिर रेंगना शुरू हुए, फिर रेंग के रुक गए। और फिर आहिस्ता आहिस्ता पता चलना शुरू हुआ कि जी जो इमिग्रेशन स्टाफ है वो है ही नहीं वहां पे, पूरे एयरपोर्ट के ऊपर नहीं है। और रिक्वेस्ट की उन्होंने किसी और एयरपोर्ट के टर्मिनल से कि वहां से कुछ लोग आ जाए। अच्छा जी, ये बड़ा एक अनप्रेसिडेंटेड सी बात थी कि यूके कहने को विलायत है, कहने को इंग्लैंड है, और वहां पे इमिग्रेशन वालों का ये हाल है। अच्छा, आपको पता है कि शदीद सर्दी पड़ रही है, तो वो अंदर उतना टेम्परेचर कंट्रोल भी नहीं था। अब लोग चल रहे हैं, और इसमें कुछ लोगों की तबीयत खराब होना शुरू हो गई। बच्चे जो है वो बेचारे वैसे आवाजार। अच्छा, वो पूरे एरिया में ना कोई टॉयलेट वहां पे, ना कोई रेस्ट रूम वहां पे, ना कोई पानी का इंतजाम, ना कोई चाय का इंतजाम लोगों के लिए। कितनी, और हजारों की तादाद में पैसेंजर्स, यानी पैसेंजर्स ये सिर्फ एक फ्लाइट के नहीं थे, मेरा ख्याल है कई हजार वहां पे पैसेंजर्स थे। और उसके बाद फाइनली जब हम मेन इमिग्रेशन हॉल में आए हैं, तो उन्होंने 8-8 क्यूज बनाई हुई थी कि पहले आप इधर जाएं, तो फिर जिगजैग करके इधर आए, फिर इधर आए, फिर इधर आए। यानी वो बेसिकली ब्रेक देने के लिए, टाइम में ब्रेक देने के लिए आपको आप यकीन माने कि उस दिन तकरीबन 5 सवा 5 घंटे लगे हमें इमिग्रेशन सिर्फ कराने में। एंड बाय एनी काउंट ऑफ टाइम ये एक अनप्रेसिडेंटेड वाकया है, और दुनिया में किसी जगह अगर ये होता तो वहां पता नहीं कितना हंगामा भी हो जाता और कितना लोगों ने लान तान करनी थी। लेकिन 12 लोग लान तान तो कर रहे थे, लेकिन चुप करके खड़े थे। चुप, उसमें मुझे बहुत हैरानी की एक बात लगी। उन्होंने क्या किया कि उनका कि जितने भी यूके रेजिडेंट्स हैं, ईयू रेजिडेंट्स हैं, अमेरिका और कनाडा और ऑस्ट्रेलिया, वो लोग जो है वो अलग रो में आए, और उनको वो निकालते रहे उसी तरह। और बाकी सारे पासपोर्ट्स को उन्होंने एक जगह पे, आप समझे, भेड़ बकरियां बना के उन्होंने खड़ा कर दिया वहां पे। फाइनली मेरी जब बात हुई एक दो, और फिर इमिग्रेशन वाले से बात हुई, तो उसको मैंने पूछा और उस और लोगों से पता किया, तो पता चला कि जी इमिग्रेशन स्टाफ स्ट्राइक पे है। इमिग्रेशन स्टाफ स्ट्राइक पे है, बॉर्डर सिक्योरिटी वाले यानी बॉर्डर फोर्स वाले स्ट्राइक पे है। वो क्यों है? कि जी उनकी तनख्वाहें बड़ी कम है और उनसे अब गुजारा नहीं हो रहा। अच्छा, फिर आगे हम गए इमिग्रेशन के बाद, तो वहां पे कार्गो पे कोई नहीं था। हर एक का सामान उठा के एक ही जगह पे फेंका हुआ था, वो जितनी फ्लाइट्स थी। आप खुद उस वो क्या कहते हैं, टेरी के अंदर जाके टुबी लाएं और अपना को सूटकेस निकाल सकते हैं तो निकाल लें। अगर आपने गलत सूटकेस निकाल लिया और आपने किसी और का पकड़ लिया और आप बाहर जा रहे हैं, तो कोई चेकिंग नहीं थी, कोई था ही नहीं बंदा ड्यूटी पे वहां पे। और ना कस्टम वाले थे, वो भी सारे काउंटर्स खाली थे, और बाहर चेकिंग वाले भी सारे खाली थे। वैसे तो कम होती है यहाँ पे, लेकिन कोई भी नहीं था कि आप किसी और के भी बैग ले जाए अपने साथ, तो आप ले गए। अब पता ये चला कि सारे का सारा स्टाफ जो है वो कई दिन से उसने स्ट्राइक की हुई है महंगाई के खिलाफ और अपनी तनख्वाहें बढ़ने के खिलाफ। और यानी मैं ये सोच रहा था कि अगर ये पाकिस्तान में होता और इस तरह से हम लोग वहां पे कुछ स्ट्राइक्स हो रही होती, तो हमारा मीडिया जो है उन्होंने इन लोगों को कितना भड़का देना था। उन्हें कहना था कि ये देखो जी, इंसानियत सोच सलूक कर रहे हैं, गैर इंसानी सलूक कर रहे हैं, और अपनी ड्यूटी तो दें, अपने फर्ज तो निभाएं यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे कोई पूछने वाला नहीं और कोई चूं चरा करने वाला नहीं। तो जब मैं निकला बाहर एयरपोर्ट से, तो एक अजीब मसला था। वो क्या था कि जी उन्होंने कहा जी कि इस टाइम पे अब ट्रेन तो जाएंगी नहीं,
اور بسز جو ہیں وہ بہت کم ہیں، اور شاید آخری بس چلی گئی۔ آخری بس کا کیا مطلب ہے؟ یہاں تو منٹوں میں چلتی ہے۔ ان کے جی بس والے بھی اسٹرائک پہ ہیں، بس والے بھی ہڑتال پہ ہیں۔ آپ نے جو کرنا ہے پھر اوبر لے کے آپ جائیں، آپ نے جانا ہے جہاں پہ، وہ آپ کو مل جائے گی۔ اچھا، اس کے بعد آ کے جب میں سیٹل ڈاؤن ہوا اور اگلے دن میں نے سٹورز میں جا کے دیکھا، تو کل بھی میں یہاں پہ ایک لوکل بوٹس کے سٹور میں گیا، یہ جو دوائیوں کا سٹور ہوتا ہے، تو ان کی انوینٹری بڑی کم تھی، تقریباً آپ سمجھے کوئی 60% کے قریب ان کی انوینٹری تھی اور باقی خالی تھی۔ تو میں نے اس کے وہ سیلز مین سے پوچھا، اس کے وہاں پہ میں نے کہا یار یہ آپ لوگ اس کو فل کر رہے ہیں کہ یہ سیل زیادہ ہو رہی ہے، کیا ہو رہا ہے آپ کا یہاں پہ جو یہ خالی ہیں ریک سے طرح؟ تو انہوں نے کہا جی وہ بائنگ پاور ہی نہیں ہے لوگوں کی، تو ہمیں سامان کم کم منگانا پڑ رہا ہے کیونکہ لوگ خرید نہیں سک رہے، زیادہ لوگ جو ہے اتنی مہنگی دوائیاں جو ہیں۔ اچھا جی، وہ یعنی جن کو NHS دے دیتا ہے ان کو تو دے دیتا ہے، لیکن جن کو لینی پڑتی ہے تو پھر یا پرائیویٹلی تو پھر ان کے لیے اب وہ کمی ہو گئی ہے، اور وہ ایک رینڈم قسم کی جو بائنگ تھی وہ نہیں ہو رہی۔ اور یہاں پہ گروسریز جو ہیں وہ بہت زیادہ ایسکلیٹ کر گئی ہے، یعنی جس طرح سے آپ آٹا، پیاز، ٹماٹر آپ پاکستان میں دیکھتے ہیں مہنگائی، یہاں پہ مہنگائی جو ہے وہ بھی آسمان کو چھو گئی ہے۔ اور یہاں پہ جو اب کاسٹ آف لیونگ ہے وہ بہت ہائی ہو گئی ہے، لوگوں کے یوٹیلیٹی بلز جو ہیں، لوگوں کی گروسری شاپنگ جو ہے، یہ اور ٹرانسپورٹ، ٹریولنگ جو ہے، یہ بیسیکلی یہ تینوں چیزیں جو ہیں اس نے لوگوں کا یہاں پہ فالودہ نکال دیا۔ تو یہ جو مہنگائی ہے یہ اب یونیورسل فنومنا ہو گیا، اور یہی ہمیں امریکہ سے بھی خبریں مل رہی ہیں، یہی اور جگہ سے بھی مل رہی ہیں۔ اگر ہم دیکھتے ہیں تو ہمارے ملک میں مہنگائی ذرا بہتر ہے، اور اگر ہم اس کا حل نکالیں، یعنی ان اے سینس کہ ہم ایگریکلچرل کنٹری ہیں، ان لوگوں کو تو ہر چیز امپورٹ کرنی پڑتی ہے۔ ٹماٹر پتہ نہیں رشیا سے آ رہا ہے یا یوکرین سے آ رہا ہے، مرغی جو ہے وہ کہیں اور سے آ رہی ہے، گوشت جو ہے وہ اسکاٹ لینڈ سے آ رہا ہے۔ تو اگر ہم لوگ اپنا مینج کر لیں ایگریکلچر کو صحیح طریقے سے، اور ہم اپنا ہاؤسنگ سوسائٹیوں کی جگہ اگر ہم ایگری گروتھ کے اوپر زیادہ جائیں گے، تو ہمیں اللہ تعالیٰ نے قدرتی طور پہ اس کرائسس سے بچا کے رکھا ہوا ہے، اور ہمیں اس طرح کی سٹرائکس جو ہے یہ ہمیں نہیں دیکھنے کو ملیں گی، یا سڑکوں پہ کھڑے ہونے کے لیے۔ اور سچی بات ہے، یہاں کا میڈیا جو ہے جتنا میں نے دیکھا ابھی تک، وہ کچھ زیادہ رپورٹ نہیں کر رہا، وہ اس کو ایک لوکل سٹوری کے طور پہ ڈیل کر رہا ہے کہ ٹھیک ہے جی وہ مذاکرات ہو رہے ہیں اور خود ہی حل ہو جائیں گے، خود ہی سالو ہو جائیں گے۔ کل میں یہاں پہ میئرز آفس کے لوگوں سے بھی میں ملا، تو ان لوگوں نے بھی بتایا کہ وہ ابھی ہیترو اسی وقت جا رہے تھے کہ جی فائنل وہ ان سے یونین والوں سے ڈیل کرنے کے لیے تاکہ کسی طرح سٹرائکس کال آف ہو۔ بیچ میں امیگریشن کے لیے انہوں نے کچھ دن کے لیے آرمی والوں کو بلا لیا تھا کہ وہ آ کے امیگریشن کریں لوگوں کی۔ تو ان کو سسٹمز کا تو پتہ نہیں تھا، وہ ہر ایک کے پاسپورٹ پہ ٹھپے لگانا شروع ہو گئے، ساری اندر جانا شروع ہو گئے۔ تو انہوں نے کہا روکو بھائی، یہ کیا ہو گیا؟ اس طرح تو پتہ نہیں کون کون آ جائے گا، یہ ہوا نکل گئی کہ UK میں امیگریشن والے نہیں ہیں۔ پھر ان کو ریپلیس کیا، اور وہ 9,000 لوگوں کی امیگریشن کے لیے 3 لوگ تھے وہاں پہ، اور وہ بھی ایسے تھے جیسے وہ احسان کر رہے ہیں، یعنی وہ لوگوں کو ویٹ کرایا اتنے گھنٹے، اس کا ان کو کوئی پرابلم نہیں، وہ سمجھ رہے تھے ہم احسان کر رہے ہیں کہ ہم ان کو آنے تو دے رہے ہیں۔ جو EU والے ہیں اور UK والے ہیں، وہ ایک ریسس قسم کی مینٹیلٹی آپ سمجھے کہ ان کو الگ سے نکال دو، اور یہ باقی جتنے بھی ہیں ان کو بھیڑ بکریوں کی طرح سامنے روک لو۔ کیا UK اس سے ریکور کرے گا یا کب تک کرے گا، یہ تو آنے والے دن بتائیں گے، لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اگر یہی گیس کرائسس، اگر یہ رشیا یوکرین وار نہ ختم ہوئی، تو اگلے سال یا تو برطانیہ کے اندر گیس ہوگی نہیں جلانے کے لیے، نہ چولہے کے اندر ہوگی، نہ انڈسٹری کے اندر ہوگی، یا پھر ان کو کوئی آلٹرنیٹ سولوشنز تب تک پیدا کرنی ہے کہ قطر سے کس طرح لیں یا کہیں اور سے کس طرح لیں۔ یہ رشیا یوکرین کی جو جنگ ہے، اس نے کافی دنیا میں مشکلات پیدا کر دی ہیں۔